खुदाम यसु मसीह में आप सबकी सलामती हो। ज़बूर 53 और उसकी पहली आयत में लिखा है, अहमक ने अपने दिल में कहा है कि कोई खुदा नहीं। आमीन। ज़बूर नंबर 14 और ज़बूर 53 मज़ामीर की किताब में दो जगह पर दर्ज किए गए हैं। सिर्फ 5वीं आयत के दूसरे हिस्से से लेकर 6ठी आयत के अलावा दोनों ज़बूर एक ही मतन हैं। एक ही मतन दो जगह पर दर्ज करने का मकसद इस जाविये से अहम है कि दाऊद के नाम से मंसूब ये ज़बूर एक मखसूस मौजू को दोहराता है। वो मौजू जो पहले बयान किया गया है उसको दोहराने का मकसद क्या हो सकता है। ज़बूर के अंदर देखने से मालूम होता है कि कुछ मगरूर और मुतकब्बिर लोगों ने मिस्कीन और हलीम लोगों पर जुल्म किया। दाऊद मजलूम लोगों को अपने लोग कहकर पुकारता है। ऐसा मालूम होता है कि इर्द गिर्द की कौमों में से किसी ने इसराइल और यहूदा पर जुल्म का हाथ उठाया है। इस सूरत हाल को असीरी की हालत से तशबीह दी गई है। जो लोग इसराइल और यहूदा को सताते थे उनके बारे में लिखा है कि वो खुदा का नाम नहीं लेते, वो नेकोकार नहीं, खुदा की नेकी उनके लिए कोई अहमियत नहीं रखती। इखलाकी तौर पर वो नफरत अंगेज काम करते हैं और बाहम नजिस होते हैं। खुदा की नज़र में नफरत अंगेज काम बुत परस्ती के अलावा और क्या हो सकता है, और बाहम निजस होने का सिलसिला हम जिन्स परस्ती और दीगर जिनसी गुनाह हैं जो इंसान की गुमराही का सबूत देते हैं। दोनों सूरतों में खालिक का इनकार किया जाता है। बुत परस्ती के हवाले से खुदा की कुदरत और तख्लीक का इनकार किया जाता है, और जिनसी बेरारवी के वक्त इंसान अपने बदन पर खुदा का कोई हक तस्लीम ना करते हुए खुदा का इनकार करते हैं। सियासी और समाजी तौर पर ये गिरोह कमज़ोरों पर जुल्म करते और उनको रोटी की तरह खा जाते थे। ऐसे करते हुए गरीबों पर हंसते थे, लेकिन खुदा की तरफ से उनके जहनों पर खौफ छा गया और खुदा ने उनकी हड्डियां बखेर दी, क्योंकि उन्होंने खुदा का इनकार करके खुदा और उसकी दुनिया के खिलाफ मंसूबाबंदी की। खुदा ने उनको उनके हालात में शर्मिंदा किया। खुदा का इनकार अकली तौर पर और अमली तौर पर किया जाता है। नजरियाती हलकों में शुरू दिन से खुदा को ना मानने और उसके वजूद का इनकार करने की इंसानी जुस्तजू नाकाम साबित हुई। ज़रूरत नहीं कि हम इंसानी तारीख के उन लोगों का नाम दोहराएं जिन्होंने खुदा का इनकार किया और मुख्तलिफ इंसानी रवैयों और नज़रियों की बुनियाद पर कायनात को खुदा से अलग करने की कोशिश की। ज़रूरी बात यह है कि खुदा का इनकार करना अहमकाना हरकत है, और ये हरकत किसी से भी हो सकती है, क्योंकि दुनिया में अकली और ज़हनी तौर पर खुदा का इनकार करने वालों की तादाद उन लोगों से बहुत कम है जो अमली तौर पर खुदा का इनकार करते हैं। जब कोई शख्स गुनाह आलूदा अमल करता है तो वो इस बात को सोचता है गोया कि खुदा उसको नहीं देख रहा। ऐसी सूरत में वो अमली तौर पर खुदा का इनकार करता है। ऐसे गुनाह में खुदा को मानने वाले लोग भी शामिल हैं। बुत परस्ती, जिनसी बेरारवी, नाइंसाफी और ये जुल्म, ये 4 बड़े एमाल हैं जो इंसान को अमली तौर पर खुदा का इनकार करते हुए साबित करते हैं। बनी इसराइल ने कितने ही मुकामात पर बुत परस्ती की। कलाम में लिखा है कि हर हरे दरख्त के नीचे इसराइलियों ने जनाकारी यानी बुत परस्ती की, और कितने
مقامات پر انہوں نے جنسی بے راروی اور ناانصافی کا گناہ کیا۔ اگر بنی اسرائیل عملی طور پر خدا کا انکار کر کے احمقانہ حرکت کے مرتکب ہو سکتے ہیں تو ہر شخص بلا امتیاز مذہب اور دیگر نظریات کے خدا کا منکر ہو سکتا ہے۔ بس سوچنا یہ ہے کہ زندگی میں کبھی ایسا مقام نہ آئے کہ ہم اپنے خالق اور نجات دہندہ خدا کے وجود اور اس کی محبت کے منکر ہوں۔ ہم انسانی حوالوں سے ماں اور باپ کے منکر نہیں ہو سکتے، جن سے ہمیں بدنی وجود ملا، اور نہ ہی ہم ان کی شفقت اور محبت کو نظر انداز کر سکتے ہیں۔ لیکن کتنی آسانی سے لوگ خدا کے منکر ہو جاتے ہیں جس سے یہ کائنات اور زندگی نے جنم لیا۔ اس صورتحال میں زبور نویس ایسے لوگوں کو احمق کہتا ہے۔ احمق شخص میں عقل کی نہ تو کمی ہوتی ہے اور نہ ہی اس کا فقدان ہوتا ہے، بلکہ اس کے برعکس احمق وہ شخص ہے جو عقل کو استعمال نہیں کرتا، بلکہ اپنے ہی خیالوں میں گم رہ کر کند ذہن بن جاتے ہیں اور خالق کے منکر ہو جاتے ہیں۔ خدا کا انکار کرنے کی ایک اور صورتحال ہے، وہ یہ کہ جب اولاد کسی بہت برے کام میں شامل ہو جائے تو وہ اپنے خاندان سے اس لیے الگ ہو کر اپنا رشتہ توڑ لیتے ہیں تاکہ ان کی برائی ان کے خاندان پر ظاہر نہ ہو۔ بالکل اسی طرح شریر خدا سے رشتہ توڑتے ہیں تاکہ ان کی شرارت خدا پر ظاہر نہ ہو۔ انسان دوسرے انسانوں سے اپنے گناہ چھپاتے ہیں لیکن خدا سے نہیں چھپا سکتے۔ علاوہ ازیں خدا کا وجود ماننے کی صورت میں احمق اور شریر کو اپنی شرارت سے باز آنا پڑتا ہے، اور ایسے لوگ اپنے نظریات کی پوجا کرتے ہیں، گناہ آلودہ زندگی گزارتے ہیں اور دوسروں پر ظلم کرتے ہیں۔ وہ راست بازی کے لیے راست خدا کی طرف لوٹنا نہیں چاہتے، وہ بہت دور نکل جاتے ہیں، لہذا واپس نہیں آنا چاہتے اور یوں خدا کا انکار کرتے رہتے ہیں۔ زبور نویس کہتا ہے کہ کوئی خدا کا طالب نہیں، وہ سب کے سب پھر گئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ خدا سے پھر گئے، یعنی ایک وقت ایسا تھا کہ خدا ان کی زندگی میں تھا، وہ خدا کے وجود کو مانتے اور قبول کرتے تھے، لیکن اب وہ خدا کو چھوڑ چکے ہیں۔ وہ اس صورتحال میں خدا کے وجود کے منکر ہو رہے ہیں۔ خدا اپنے لوگوں کو اسیری سے رہائی جیسے تجربات بخشتا ہے۔ ان تجربات میں ان کی خوشی ہے، لیکن شریروں کو ایسا تجربہ نہیں۔ خدا نظریے کا نہیں بلکہ تجربے کا خدا ہے۔ جو شخص خدا کی محبت کا تجربہ کرتے ہیں وہ کبھی بھی خدا کے منکر نہیں ہوئے، لیکن جنہوں نے اس کی محبت کا تجربہ نہیں کیا وہ احمقانہ طریقے سے خدا کے وجود اور اس کی صفات کا انکار کر دیتے ہیں۔ چونکہ معاشرے میں ایسے لوگوں کی کمی نہیں جو عملی طور پر خدا کا انکار کرتے ہیں، تو ایمانداروں کی یہ ذمہ داری ہے کہ نوجوان نسل کو خاص طور پر اور بڑے لوگوں کو ان کے ایمان میں مستحکم کریں۔ ایمان میں استحکام زندگیوں میں خدا کے وجود کو با مقصد بنا دیتا ہے۔ آمین۔